क्या ये डिमोटिवेट होना ज़रूरी है या लॉजिक पे है डिमोटिवेट होना? कि मुझे भी इसमें बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन किया, इवन कि बहुत सारे भाइयों ने अब मैसेजेस पे मुझे मैसेजेस की, व्हाट्सएप तक बात पहुँची कि किफ़ायत जाफ़री आप खुश कैसे रहते हो? आपकी खुशी के पीछे राज़ क्या है? क्या हकीकत है? क्या आप दिखावा करते हो खुशी का या आप हकीकत में खुश होते हो? देखो मैं आप लोगों को आज सारे डिटेल दे दूँगा इस वीडियो के अंदर। मेरा नाम किफ़ायत जाफ़री है। आप लोग किफ़ायत जाफ़री स्पीक्स देख रही हैं या किफ़ायत जाफ़री पे देखोगे आप इस वीडियो को। तो दोनों जगह किफ़ायत जाफ़री ही है। दुनिया में याद रखिए ये दुनिया बनाने वाला ने बनाया। उसके बाद इस दुनिया के लिए लोग बनाए। किसी पर्टिकुलर एक चीज़ के लिए। उसके बाद लोग लाए दुनिया में अपने ज़ात को सजदा करने के लिए। अपने ज़ात की तारीफ़ करने के लिए। सिर्फ़ एक ही गर्ज़ है। अब इस दुनिया में रह के उस ज़ात ने मेरे लिए भी तो सोचा होगा रास्ता कि इसको कहाँ से उठाना है, कहाँ पे रखना है, पहली बात। तो मैं हमेशा 24/7 मेरी उम्मीद रहती है अल्लाह ताला की ज़ात पे एक ही चीज़ को लेके, जो भी होगा, सही होगा, बेहतरीन होगा, बेस्ट होगा। अब आप लोग बोलोगे कि ये तो अनलॉजिकली लगता है ना? इसका लॉजिक अगर आप लोगों को समझना है प्रैक्टिकल दुनियाई तौर पे कि उसके मंशे के बगैर आपकी ज़िंदगी चेंज नहीं हो सकता है। आपके अंदर खुशी नहीं आ सकता है जब तक अल्लाह ना चाहे। कैसे और क्यों? देखो अगर आप मुसलमान हैं, आपको पता होगा। अगर आप मुसलमान नहीं हैं, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। हिस्ट्री नमरूद की। नमरूद एक इंसान था, एक टाइम का बादशाह था। मगर वो बादशाह पहले ही बादशाह था, ये याद नहीं। देखो इसकी हिस्ट्री मैं आप लोगों को थोड़ा डिटेल दे दूँगा इस वीडियो के अंदर, क्योंकि बहुत सारे भाई अगर नहीं जानते होंगे इस हिस्ट्री को, तो मैं कोशिश करूँगा थोड़ा-सा एक्सप्लेन करने की। अल्लाह ताला का हुक्म आता है इज़राइल को, जा आप फलानी जगह पे, एक समंदर के अंदर किश्ती पे माँ ने अपने बच्चे को जन्म दिया। तुरंत फास्ट जाके, जल्दी जाके उस माँ को आप कब्ज़ रुख कर दो, यानी कि उसको इस दुनिया से हटा दो। अल्लाह ताला का फरमान है और इज़राइल इसको इनकार भी नहीं कर सकता है। तो गया इज़राइल और इसने क्या किया, इस बच्चे की माँ को कब्ज़ रुख किया, यानी कि उसको तमाम जो उसका ताकत था इस दुनिया यानी कि उसको इस दुनिया से लेके गया, ठीक है ना? इस दुनिया छोड़ के उस बच्चे की माँ को उस टाइम पे जाना पड़ा और अब रहा इसके अंदर बच्चा। बच्चा बीच समंदर में रोता रहा और जाके ये किश्ती टकर गई एक साइड पे। किसी एक इंसान ने इस बच्चे को उठाया, पाला, पोसा, बड़ा होके ये बच्चा एक बादशाह था जिसका नाम था नमरूद। और बड़ा होके इसको अल्लाह ताला ने इतना दिया, इतना ताकत दिया, उसने आर्टिफिशियल जन्नत बनाने की कोशिश की इस दुनिया के अंदर। इसी धरती पे जिस धरती पे हम रहते हैं, इसी धरती पे उसने अपना जन्नत बनाने की कोशिश की और खुदा होने का दावा किया। जिस खुदा ने उसको उस समंदर के बीच में से बचाया, कहीं साइड पे पहुंचाया और वहां से जाके उसको इतना ताकत दिया, फिर जाके वही इंसान खुदाबंदी का दावा करने लगा। और जब इसने जन्नत बनाया और जन्नत बनाने के बाद उसको अब लास्ट ख्वाहिश थी इनाग्रेट उस जन्नत को करना, खुद जाना इसको इनाग्रेट करना, उसको गेट खोलना, अंदर का नजारा देखना। काफी टाइम लग गया होगा ऑब्वियसली। और इस टाइम तक इस इंसान ने लास्ट में ख्वाहिश की कि मैं इस जन्नत को अब अंदर से देखूंगा कि कैसा नजारा रहा, क्योंकि उसने लोगों को गुमराह किया था कि मैं खुदा हूं, मैं आप लोगों को इसी दुनिया में जन्नत दूंगा। मगर जो असली हकीकत का ताकत होता है, जो अल्लाह ताला की ज़ात जानता है, वो हम सब नहीं जानते हैं। जब भी वो इनाग्रेट करने पे पहुंचता है और वहां पे उसको भी रूही कब्ज किया जाता है। अल्लाह ताला का हुक्म आता है किस पे? अल्लाह ताला का हुक्म आता है इज़राइल पे, या इज़राइल जल्दी जा, जिस बच्चे को हमने वहां पे बचाया उस बच्चे का रूह कब्ज आज करना है। फिस्तानी जगह पे, फलानी जगह पे पहुंच के उसको लब से अंदर नहीं जाना है, पहले ही सीढ़ी पे उसको जान लेना है। तो अल्लाह ताला के फरमान से हजरत इज़राइल जाता है
اور وہاں پہ اس کو روح ہی قبض کرتا ہے، یعنی کہ اس کو وہ خواب ادھورا ہی رہتا ہے کہ جنت دیکھنا۔ یہاں پہ ہمیں یہ چیز احساس ہو جاتا ہے، جس نمرود کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے اٹھا کے کہاں تک پہنچا ہے، اور اس اللہ تعالیٰ کی ذات نے کیا میرے لیے دنیا میں خوشی یا آرام نہیں رکھا ہوگا؟ مگر اگر اب اس کے بعد میں دوسرا ایک مثال دوں گا آپ لوگوں کو، حضرت یونس، جس کو سمندر کے اندر مچھلی نے کھایا، پیٹ کے اندر چلا گیا، وہ مچھلی کے پیٹ سے کس کے فضل و کرم سے نکلا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کے فضل و کرم سے۔ حضرت ابراہیم، جس کو دشمنوں نے آگ میں ڈالا، آگ کو گلزار بن گئے، یعنی کہ پھول مالا بن گئے، وہاں سے کس نے نکالا اس کو؟ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم نے۔ اب آپ کو، اگر آپ انہیپی ہے نا، یعنی کہ آپ خوش نہیں ہیں اپنی لائف میں، تو آپ کو سیدھا سیدھا مثال یہ چیز ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ہونے سے ناراض ہے۔ آپ کو جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے آپ اس میں خوش نہیں ہے، تو اس کا مطلب سمپل ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا ناشکرانہ کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک انسان کو اتنا دیتا ہے جتنا اس انسان کو درکار ہوتا ہے، مگر کبھی بھی خواہش نہیں کرنا ہے کہ میں امیر بنوں گا اور اتنا بڑا امیر بنوں گا، اتنا بڑا امیر بنوں گا کہ میں دنیا میں کچھ بھی کہوں گا کہ میں سب کچھ ہوں۔ اس کا سیدھا مثال ریسنٹ آپ لوگوں کو مل گیا ہوگا، لاس اینجلس کے، وہاں پہ امریکہ کے اندر کیلیفورنیا ایک سٹیٹ ہے، اور کیلیفورنیا سٹیٹ کے اندر ایک شہر ہے لاس اینجلس، اور وہاں پہ رہا کرتے تھے بلینرز والے۔ ایک ہوتے ہیں ملینر، دوسرا ہوتا ہے بلینر۔ وہاں پہ رہتے تھے بلینر، یعنی کہ جن کے پاس ان گنت پیسہ تھا، ان کا شہر تھا وہ، اور ہالی ووڈ سٹی کے نام سے وہاں پہ مانا جاتا تھا، یعنی کہ جتنی بھی دنیا کے اندر ہالی ووڈ سٹیز بنائے جاتے تھے وہ سارے اسٹوڈیوز وہاں پہ تھے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ایک بار دنیا کو پھر سے دکھایا کہ میرا ہونا دنیا میں ضروری ہے، یعنی کہ ان کو دیا بھی سیم وہی سچویشن نمرود جیسی، پھر لیا بھی، لینے والا بھی اللہ تعالیٰ کی ذات، دینے والا بھی اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اب میں اس میں خوشی اور ناخوشی کہاں سے دوں؟ اب فرق کہاں پہ ہے؟ آپ کو اور میرے بیچ میں فرق کیا ہے؟ دیکھو، میں جانتا ہوں آپ کے پاس گاڑی ہوگی، آپ کے پاس اپنا گھر ہوگا، آپ کے پاس سارا چیز ہوگا، مگر آپ تب بھی سیٹسفائی نہیں ہوگا۔ اس کے پیچھے کا وجہ میں بتاتا ہوں آج۔ اگر آپ کوئی بھی ایک کام کرتے ہو، آپ اس کو ایمانداری سے کرو، یعنی کہ جو آپ پیسہ کماؤ گے، فار ایگزامپل آپ گورنمنٹ امپلائی ہے، آپ کو وہاں پہ چائے پانی کے جگہ پہ نہیں مانگنا چاہیے لوگوں کو۔ اس کے بعد آپ ایک مہینہ ٹرائی کر دو، اس کے بعد آپ اپنی زندگی کا ہیپینس دیکھو۔ ان ہیپینس کے پیچھے سمپل ایک ہی چیز ہے، حرام کی کمائی۔ جس انسان کے پاس حرام کی کمائی ہوگا وہ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتا ہے۔ دوسرا چیز، اگر آپ ینگ ہے، ابھی آپ بلینر بننا چاہتے ہو، تو آپ بڑے بڑے خواب دیکھتے ہو، آپ دیکھتے ہو راستے سے کوئی بڑی گاڑی چل رہی ہے، آپ یہ سمجھ لو کہ آپ کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے ابھی تک یہ گاڑی نہیں رکھی ہے، اس لیے آپ کے پاس نہیں ہے۔ جس دن اللہ تعالیٰ نے چاہا آپ کے پاس یہ گاڑی دینا، آپ کو خود پتہ نہیں چلے گا کہ آئے گا کہاں سے۔ اس کا سیدھا مثال میں آپ لوگوں کو دے دوں گا۔ میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں۔ یہ میرے پاس موبائل ہے سیمسنگ گلیکسی 23۔ یہ میرے پاس آیا کہاں سے؟ میں اس کی ڈیٹیل دیتا ہوں۔ یہ جو میں نے موبائل دکھایا، سیمسنگ گلیکسی 23A، یہ میں نے ای ایم آئیز پہ لیا تھا اپنے میڈم کے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جو میرے پاس فون تھا، انسیڈنٹ وہ میرا سے کھو گیا۔ اس کے بعد پھر میں میڈم کا فون لے کے گیا اپنے پاس، اس سے ہی شوٹ کر رہا تھا بہت ٹائم تک، قریباً 1.5 سال تک میں نے اینڈرائڈ فون سے شوٹ کیا، اور آج جس فون سے میں شوٹ کر رہا ہوں، یہ قریباً 2 لاکھ روپے کا فون ہے۔ لیکن یقین کرو کہ یہ 2 لاکھ روپے میں سے میں نے خود کی جیب سے آج تک ایک بھی روپیہ نہیں دیا ہے۔ یہ 2 لاکھ روپے آیا کہاں سے؟ کسی ایک انسان کو من میں آیا، الہام اس کو اللہ تعالیٰ نے ڈالا، نہیں ہم کفایت جعفری کو یہ موبائل گفٹ دیں گے، 2 لاکھ روپے کا موبائل کفایت جعفری کو ہم گفٹ دیں گے، اور دیا اس نے گفٹ۔ دینے والا کون ہے؟ میرے اللہ چاہنے کے بعد بھی میری اوقات نہیں تھی کہ میں آئی فون سے شوٹ کرتا، آئی فون لاتا یا آئی فون یوز کرتا۔
हकीकत अल्लाह ताला के ज़ात का करम मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ऐसा मेरे पास मोबाइल आया, इसके बाद ये घड़ी जो आप लोग देख रहे हो, ये घड़ी मुझे किसी एक इंसान ने ये भी गिफ्ट किया। तो उसको भी इल्हाम आया कि नहीं जी किफ़ायत जाफ़री को ये देना है, देने वाला अल्लाह ताला की ज़ात है। मगर मैं आप लोगों को एक चीज़ कहूँगा आज के टाइम पे, आप जिस भी काम में हैं, जो भी प्रोफ़ेशन में हैं, आप डेडिकेशन के साथ रखो, आप ईमानदारी से काम कर लो, आप देखो आपकी ज़िंदगी में कभी भी अनहैप्पीनेस नहीं रहेगा, यू विल बी हैप्पी। ये हिस्ट्री स्टोरी बनाने कहने का मेरा मकसद एक ही है कि जब अल्लाह ताला ने उन इतने सारे पैगंबरों को इतने सारे करामात दुनिया में हमारे लिए छोड़े हैं और हम आज के टाइम पे उन चीज़ों को भूल के कैसे इस दुनिया में किसी एक चीज़ को इंस्पायर बन के हम चलेंगे नहीं जी गाड़ी इंस्पिरेशन है मुझे टारगेट गाड़ी लानी है नहीं आप जिस भी पोजीशन में हैं जिस भी हालात में हैं, आप अल्लाह ताला का शुक्राना किया करो। उसके बाद आप देखो यू विल बी हैप्पी एवर हमेशा के लिए आप खुश रहोगे। अगर आप इस वीडियो से खुश हैं, इस वीडियो से सहमत है और इस वीडियो के बाद आपको कुछ मोटिवेशन मिली, तो ऑब्वियसली ज़रूर कमेंट करके बताना। बाकी रही बात अगर अगर और भी कोई मामलात हैं आपकी ज़िंदगी में, तो आप लोग बता सकते हो, कमेंट कर सकते हो, उस पे भी मैं कभी-कभी देने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस या हिस्ट्री उसकी शेयर करने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।